बराह रास्त शो फजल रबी में हम आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं जो आज फिर हमारी तरबियत के लिए, हमारी सलाह के लिए और हमें बरकत देने के लिए अपने कलाम में से हमें सिखाएगा। उलमा ये कहते हैं, असातिज़ा ये कहते हैं कि माहौल में चीज़ें तरबियत पाती हैं, परवान चढ़ती हैं, और जब तालीमात की बात की जा रही है तो किस माहौल में ये तालीमी बातें हो रही हैं। आज दुनिया में बहुत से मसीही चैनल्स भी हैं, मुसलमान बहन भाइयों के, हिंदुओं, सिखों के और दीगर मज़ाहब के भी हैं। बातें हो रही हैं, तालीमात पहुंच रही हैं, लेकिन माहौल कैसा है ये जानना भी बहुत ज़रूरी है, और उस माहौल का रंग हम पर किस हद तक चढ़ चुका है। आप अमेरिका में रहते हैं, आप इंडिया में रहते हैं, आप बांग्लादेश में रहते हैं, आप ब्राज़ील में रहते हैं, आप ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, दुनिया के किसी भी खिते में क्यों नहीं रहते, आप जिस माहौल में रह रहे हैं उसका रंग आप पर चढ़ चुका है। आपकी सोचों, आपके अमाल, आपका रहन सहन उसके तसल्लुत में, उसके जकड़ में है, या आप उस माहौल में भी वो बात सोचते और करने की कोशिश करते हैं जो खुदा ताला ने हम तक पहुंचा रखी है। इसलिए माहौल के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। किस माहौल में हम ये तालीम दे रहे हैं, ये बातें कर रहे हैं, ख़ास तौर पर उर्दू बोलने वाले जो बर्रे सग़ीर में रहते हैं, एशिया में रहते हैं। आइए दौरे हाज़रा के बहुत बड़े दानश्वर, बहुत बड़ा नाम, वो तशख़ीस जब कर रहे हैं तो क्या कहते हैं, आइए देखते और सुनते हैं जनाब मोहतरम हसन नसार साहब क्या कह रहे हैं, ताकि हम देख सकें जिस माहौल में हैं, शुरू से तैयार हों कि आने वाली जो तालीमी बातें हैं उनके लिए हम शुनमा होने के लिए तैयार हों। आइए ये क्लिप देखते हैं। उम्मीद के किरण कहाँ है? देखिए बात सुने, मैं दुआ कर सकता हूं कि जो सलीम बुखारी ने कहा ऐसा हो जाए। मेरी ये ख्वाहिश होगी, मेरा ये गुमान होगा, मेरी ये दुआ होगी, लेकिन मैं समझता हूं कि ये बद से बदतर की तरफ मामला जाएंगे। अभी जब तक इस मुल्क का मुकम्मल तौर पे माइंड सेट, ये एक ऐसा बदनसीब मुल्क है जिसके पढ़े लिखे लोग जाहिल हैं। जो जहालत का शिकार रह गए उनको तो छोड़ दें, जो पढ़े लिखे हैं वो भी ज़हनी तौर पे इतने पसमानदा, और मैं उसके लिए मैंने एक टर्म इजाद की है, पाकीज़ा पसमानदगी। मुल्क और मजहब का जितना मिसयूज पाकिस्तान में हो रहा है, मैंने भी बथेरी दुनिया देखी है, मैंने इस तरह का भयानक इस्तेमाल। आप देखो, बात सुनो, यू आर अ मैच्योर पर्सन। सलीम बुखारी साहब इज एन इंटेलेक्चुअल, लीडिंग ओपिनियन मेकर्स में इनका शुमार होता है माशाल्लाह। मुझे बताएं, आपने इस रमजान में, आपके मीडिया ने, आपने इस रमजान के साथ सलूक क्या किया है? यू हैव टर्न्ड द एंटायर, इतना सेक्रेड जो था, आपने उसको, यू हैव टर्न्ड इट इनटू समथिंग सो कमर्शियल। एक्टरों की तरह आपके प्रीचर्स, उनके गोटे किनारियों वाले कपड़े, जैसे शादी ब्याह पे बच्चियां नाचती हैं, मुंडों पे उन्होंने परने रखे हुए हैं, रंग नीली पीली पगड़ियां पहनी हुई हैं, टोपियां मोतियों वाली पहनी हुई हैं, पूरा गेटअप करके, मेकअप करके, सुरमा मसी लगा के, 16 सिगार करके। मेरा ख्याल है आप नहीं उतना करती होंगी जितना ये करके बैठे, और क्या रो रहे हैं, रुला रहे हैं। एक जुमला मैंने नहीं सुना पारस एक आदमी से कि ये किताब, ये इनकलाब की किताब है, तुमने इसे सिर्फ सवाब तक महदूद कर दिया है, इसलिए तुम बर्बाद हो रहे हो। नमाजें, रोजे, हज, ज़कात, उम्रे, ठीक, 1 अरब 60 करोड़ मुसलमान ये काम कर रहा है। खैर क्यों नहीं मिल रही? क्योंकि उस किताब को चूमा चाटी हो रही है, उस पे वेलें दी जा रही हैं। परेशान ना होना तो सुन, ओ भाई, दुआ का भी को मतलब है, कुरान का हुक्म है, बेशक उतना ही दिया गया जितनी के इंसान ने सही की। हसन साहब, एक ढंग की बात मैंने पूरे रमजान में मैंने नहीं सुनी, और 50,000 किस्म के गाने सुन चुका हूं मैं।
सो मुल्क और मजहब का मुल्क के बारे में सस्ती जज्बातियत, इंडिया के साथ तजारत ना करो। है बेवकूफ आदमी, उल्टे मुंह उल्टे हाथ का थप्पड़ मारे। तुम यहां से तुम्हारे पड़ोस में एक कॉटन होती है, वो वहां से हमारी उल्लू के पट्टेपन की वजह से वो जाती है ऑल द वे बॉम्बे, बॉम्बे से दुबई, दुबई से पाकिस्तान, एंड यूजर मरता है। वो ये साथ बॉर्डर से उठाओ यहां ले आओ। करेले भी कभी मुसलमान हुए हैं, हिंदू टमाटर टिंडे, ये हिंदू टमाटर होता है? टमाटर होता है भाई। केला सेकुलर होता है, केला सिख नहीं होता। सही, बिल्कुल। तो आने दो, ट्रेड करो हिंदुस्तान के साथ, वहां जज्बातियत बेचते हैं ये, हिंदुओं को फायदा होगा। और तुम क्या हो भाई, तुम मट्टी के मादू हो, तुम भी फायदा उठा लो। वो 1 अरब से ज्यादा की आबादी है, तुम चुंगे से भूखे नंगे 18 करोड़ हो, तो तुम कंपीट करो। सो मुल्क को भी बेचते हैं, मजहब को भी बेचते हैं, इस अकल कहां से आएगी? ये है माहौल जिसमें हम शो कर रहे हैं, तालीमात आप तक पहुंच रही हैं। हसन नसार साहब ने सच्ची बात की, और सच्ची बात कड़वी लगती है, वो चाहे किसी भी दुनिया के खित्ते में की जाए। लोग सच्चाई से डरते हैं, और ये मैं खुदा का खादिम होता हुआ बड़ी हलीमी से कह रहा हूँ। वो चर्च के अंदर हो, वो मस्जिद के अंदर हो, वो गुरुद्वारे के अंदर हो, वो किसी भी जगह पर हो, सच्ची बात को कई रंगों में छिपाने की कोशिश की जाती है। और ये भी किसी ने चंद दिन पहले मैंने पढ़ा कि जो शख्स सच्चा होता है वो ज़ोर शोर से, और उसकी आवाज़ अमूमन ऊंची भी हो जाती है कभी कभी, क्योंकि वो सच्ची बात कर रहा होता है। तो इनको कहा जाता है जी बहुत गुस्से में बात करते हैं। लेकिन उन्होंने बात ये की है कि मजहब और मुल्क को बेचा जाता है, और उन्होंने बात की जो जज्बातियत है, सस्ती जज्बातियत, नकली जज्बातियत। और ये मैं आज पाकिस्तान में बैठे हुए तमाम बिशप साहबान हों, पासबान हों, मौलवी हजरात हों, या दीगर पंडित हों, ग्रंथी हों, दीगर हों, पूरी दुनिया में बैठे हुए मज़हब को चलाने वाले लोग, उन्होंने कहा कि मज़हब को बेचते हैं, मुल्क को बेचते हैं। ये सूरत हाल बताई उन्होंने। लेकिन सवाल ये है, तालीमात भी हैं, कुतब भी हैं, असातिज़ा भी हैं, लेकिन फिर भी तब्दीली क्यों नहीं है? हदायत की बातें, रहनुमाई की बातें, तालीमात हैं, लेकिन उसका अमली फुकदान है। तो इस हालत में क्या ऐसा ही रहेगा? इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए ये मौजू रखा कि हदायत इंसानों का काम है या खुदा का काम। तो जब इंसान खुदा की जगह ले लेते हैं और खुदा के इख्तियार को अपने हाथ में ले लेते हैं, तो फिर जो रवैये परवान चढ़ते हैं, जो चर्चेज़ की, मसाजिद की और दुनिया के माशरों की हालतें बन जाती हैं, ये है वो रोना जो हसन नसार साहब रो रहे हैं। और आप इनकी दीगर तकारीर भी सुने तो वो आपको बताएंगे कि हकीकत क्या है, और हकीकत से नजरें चुराना कब तक। ये शो इसीलिए कर रहे हैं कि हम वापस लौट सकें। अंबिया इकराम की ज़िंदगी में 2 बातें हमें बहुत अहम नज़र आती हैं। एक, तालीम जो वो इंसानों तक पहुंचाते थे, और दूसरा उनकी ज़िंदगी से कि वो खुदा ताला से दुआ किस तरह मांगते थे। तो आज मैं शुरू में ही, चूँकि हमारे मुसलमान बहन भाई कहते हैं कि अहादीस और कुरान की रोशनी में बात होनी चाहिए, बाइबल को भी रहनुमाई हदायत कहा गया है, तो बाइबल के भी बातें आपके सामने रखते हैं। तो दुआ आज ये माहौल है, और ये भी मैं अर्ज़ कर दूँ बड़ी हलीमी से कि जो भी लोग मोहतरम हसन नसार साहब के साथ प्रोग्रामों में बैठे होते हैं, अमूमन हसन साहब उनकी बोलती बंद करवा देते हैं। जो दलाइल भी देते हैं या जो वजूहात भी पेश करते हैं वो फीकी नज़र आती हैं। लेकिन
آج جو میں جب یہ شو کر رہا ہوں، اپنی ٹیم کا بھی شکر گزار ہوں جو مدد کرتے ہیں میرے ساتھ، اور یہ ایک شخص کا کام نہیں ہے۔ اور یہاں پر میں یہ بھی بتا دوں کہ فضل ربی شو جو ہے، اس میں جو کچھ مواد دیا جاتا ہے میں اس کا ذمہ دار ہوں۔ باقی جتنے بھی لوگ جو کچھ کر رہے ہیں اس چینل پر، دیگر چینلز پر، میں ان کا ذمہ دار نہیں ہوں۔ اس شو کے وسیلہ سے وہ باتیں جو اقوام کے اندر خدا تعالیٰ کو جاننے کے لیے خواہش پیدا کریں، انسانوں سے محبت کرنے کے لیے ہمارے اندر وہ جذبہ اور وہ اخوت، وہ بھائی چارہ جو خدا سے آتا ہے وہ پیدا کریں، اور حقیقت آشنائی ہمیں خدا کے رنگ میں رنگ دے، یہ مقصد ہے پروگرام فضل ربی کا۔ اور جتنے بھی شوز کیے ہیں آپ کوئی بھی دیکھ لیں، کوشش یہ ہوتی ہے خدا کے ساتھ رفاقت، خدا جو ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے، اس کی حقیقی پہچان، اس کے ساتھ رابطہ، اس کے ساتھ رفاقت، اس کی پہچان، اس سے برکات پائیں، اور اس کی نشانی یہ ہے کہ ہم اس کے فضل سے تمام انسانوں کے لیے بھلائی پیدا کرنے والے بن جائیں، یہ مقصد ہے۔ اور اس کے لیے وہ باتیں جو آج ضروری ہیں، اگر مذہب بیچنے والے ہیں، ملک بیچنے والے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی مذہب ہو، کوئی بھی ملک ہو، کہیں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اگر یہ رویے کسی کے بھی اندر ہیں تو ضرورت ہے کہ ہدایت کی طرف آئیں، اور اس کے لیے پہلا جو حل ہے وہ ہے دعا کرنا سچے دل سے۔ تو میں آج آپ کے سامنے بہت سے جو مسلمان بہن بھائی ہیں وہ سنت پر چلنا پسند کرتے ہیں، تو آئیے ایک دعا دیکھتے ہیں پیغمبر اسلام کس طرح سے دعا کرتے تھے۔ اور آئیے، شاید کچھ لوگ مختلف طرح سے دعائیں کرتے ہیں، شاید اس سے کچھ آج ہمارے لیے رہنمائی ہو جائے۔ تو آئیے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ معرف الحدیث کتاب کا نام ہے، اور اس کے بعد مصنف اور ادارہ جہاں سے یہ چھپی ہے۔ اور ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں جب وہ دعا کرتے ہیں تو دعا وہ کس طرح سے کر رہے ہیں، کس سے کر رہے ہیں، الفاظ کیا ہیں۔ شاید بہت سے لوگ دعا کرتے ہیں، لیکن آئیے یہاں پر دیکھتے ہیں انہوں نے کیسے دعا کی۔ یہ دیکھیے، اے میرے اللہ، آسمان اور زمین کے مالک اور عرش عظیم کے مالک، ہمارے اور ہر چیز کے مالک، دانے اور گٹھلی کو اپنی قدرت سے پھاڑ کر اس سے پودا نکالنے والے۔ آگے دیکھیے، توریت تو انجیل اور قرآن کے نازل فرمانے والے، میں تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اب دعا کس سے کر رہے ہیں؟ یہ دیکھیے، توریت تو انجیل اور قرآن کو نازل فرمانے والے۔ اب یہاں پر واضح ہو گیا کہ وہ کہہ رہے ہیں جس نے، اے خدا۔ آپ دیکھیے، پیغمبر اسلام بلند مرتبہ اسلام میں، اور آپ یہاں پر الفاظ دیکھیے کہ کیا فرما رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں۔ تو سیکھنے والی بات، اگر ہم سنت پر چلنے والے دعویٰ کرتے ہیں تو کیا لکھا ہے؟ توریت تو انجیل۔ تو میں یہ اس لیے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں جی اگر آپ نے دعا کرنی ہے، دعاؤں کا جواب نہیں مل رہا، تو پھر آپ بھی، جس نے یہ بائبل کتاب مقدس میرے پاس ہے، اس میں 2 عہد نامے، پرانا اور نیا۔ تو دعا کس سے کی جا رہی ہے؟ جس نے اس کو نازل کیا ہے۔ تو اگر آج آپ کی حالت ایسی ہے کہ جس میں سے نکلنے کے لیے آپ کی دعائیں بھی کام نہیں کر رہی، حالتیں وہی ہیں، تو سنت پر چلنے کا اگر دعویٰ ہے تو یہ دعا کر کے بھی دیکھیے، وہ خدا جس نے بائبل کو، توریت کو، انجیل کو نازل کیا ہے، اس سے دعا کر کے دیکھیے۔ پہلے بھی آپ دعائیں کرتے رہے ہیں، اور پھر دیکھیے جواب کیا آتا ہے۔ اور اگر کچھ لوگ کہیں گے جی کہ کیسے ہم یہ تو بدل چکی ہیں، لیکن نازل کس نے کی ہیں؟ سوال یہ ہے، نازل کرنے والے سے دعا، یہ میرا نقطہ ہے آج۔ اس سے دعا کیجیے، اور اس کا وعدہ ہے
کہ وہ سنتا ہے. اور یہ میں آپ کو دکھا دوں, اسباب نزول قرآن کتاب کا نام, اور یہاں پر دیکھ لیجئے کہ جو نازل کرنے والا ہے وہ کون ہے اور کہاں کہاں نازل کی گئی ہیں. اب یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ روایت ملی کہ پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ صحائف ابراہیم رمضان کی پہلی رات کو نازل ہوئے, توریت 6 رمضان کو, اور انجیل رمضان کی 13ویں تاریخ کو نازل ہوئی, زبور رمضان کی 18 تاریخ کو, اور قرآن رمضان کی 24 تاریخ کو نازل ہوا. غور کیجئے ذرا اس بات پر بھی, پوری دنیا میں جو بیٹھے ہوئے میرے مسلمان بہن بھائی ہیں, کہ یہاں پر تاریخیں بھی دے دی گئی ہیں صحائف ابراہیم. تو ذرا یہ بھی دیکھیے کہ صحائف ابراہیم کہاں موجود ہیں. اگر آپ دیکھنا چاہیں سورہ البقرہ اس کی 136ویں آیت بھی دیکھ سکتے ہیں, رمضان کی پہلی آیت کو, اور پھر یہاں پر توریت ہے, انجیل ہے اور زبور بھی ہے. تو کس سے دعا کرنی ہے؟ جس نے ان کو نازل کیا ہے. تو میں آپ کو یہ دعوے کے ساتھ, ضمانت کے ساتھ بات کہہ سکتا ہوں, چونکہ یہ خدا جو اس کتاب کو نازل کرنے والا ہے اس کا یہ وعدہ ہے, مجھے پکارو تو میں تمہیں جواب دوں گا اور بڑی بڑی اور گہری باتیں تم پر آشکارا کروں گا. اب آپ کے سامنے میں نے یہ تاریخیں رکھ دی ہیں واضح طور سے, یہ دیکھ لیجیے آپ کے ادارے سے چھاپی گئی ہے. اور پھر میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ یہ جو نازل کرنے والا ہے, تو یہ جو نازل کرنے والا ہے اس کے بارے میں آپ کے سامنے زبور کو بھی آپ کے سامنے رکھا. اب میں چند آیات آپ کے سامنے اور رکھنا چاہتا ہوں, اور وہ آپ ضرور اپنے سامنے اور رکھیے گا. رہنمائی کے لیے دعا, اور دعا کے بعد ہدایت. ہدایت کے لیے پہلے بھی عرض کیا کہ ہدایت ہے ایسی ہستی یا تعلیم جو انسانی زندگی میں ہماری مدد کرے اور پھر آسمانی زندگی میں خدا کے ساتھ ہمیں رکھے. یہ ہے ہمارا موضوع کہ خدا کا کام ہے یا انسانوں کا کام ہے. تو یہ جو کتب میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں, اگر آپ 5ویں سورت کو دیکھیں اور اس کی 105ویں آیت, لکھا ہے اگر تم ہدایت پر ہو تو کوئی گمراہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. سوال ہے, اگر تم ہدایت پر ہو, اگر شرط ہے اگر تم ہو تو, اگر ہدایت پر ہو تو یہ تمام انسانوں کے لیے ہے. خدا ہدایت دیتا ہے, خدا رہنمائی کرتا ہے, اور کہاں پائی جاتی ہے؟ اس کے کلام میں. اور یہی ہم دیکھتے جائیں گے شو میں, لیکن میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ رہنمائی جو گمراہ نہیں ہونے دیتی, وہ ان کتب میں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی, زبور 32 اور اس کی 8ویں آیت آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, اور میں یہ پھر آپ کے سامنے پڑھتا چلا جاؤں گا تاکہ آپ جب رہنمائی کے لیے سوچتے ہیں, رہنمائی پانے کے لیے آپ کے اندر خواہش موجزن ہوتی ہے, تو پھر دیکھیے یہاں پر خدا تعالیٰ یہ وعدہ کر رہا ہے, زبور 32:8, میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے چلنا ہوگا تجھے بتاؤں گا, میں تجھے صلاح دوں گا, میری نظر تجھ پر ہوگی. خدا تعالیٰ, بائبل کا خدا, جو انسان کا خالق, جس نے واضح رہنمائی کا وعدہ کیا, اور پچھلے 2 شوز میں اس پر بات کر چکا ہوں. یہاں پر کہہ رہے ہیں, خداوند فرما رہے ہیں, میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے چلنا ہے بتاؤں گا. خدا کہہ رہا ہے کہ میں خود تجھے تعلیم دوں گا, جس راہ پر تجھے چلنا ہوگا میں تجھے صلاح دوں گا, میری نظر تجھ پر ہوگی. لیکن اگر اس خدا سے رہنمائی پانے کے لیے, اس کی بات سننے کے لیے اور اس پر چلنے کے لیے آنکھوں سے دیکھنا, کانوں سے سننا ضروری ہے, اور اگر آپ اس کی بات سننے کے لیے, آنکھوں سے پڑھنے کے لیے قائل نہیں ہیں, تو پھر خدا اگلی آیت میں کہتا ہے, سنیے, تم خچر اور گھوڑے کی مانند نہ بنو
جن میں سمجھ نہیں، جن کو قابو میں رکھنے کا ساز دہانا اور لگام ہے۔ خدا موازنہ کر رہا ہے، اور آج بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں جو لگتے تو انسان ہیں۔ خدا کہہ رہا ہے یہاں پر، وہ فرما رہا ہے محبت کے ساتھ تمام انسانوں کے لیے کہ تم خچر اور گھوڑے کی مانند نہ بنو۔ انہیں لگامیں ڈالنا پڑتی ہیں، اور جس طرف موڑا جاتا ہے وہ اس طرف مڑ جاتے ہیں چونکہ ان میں سمجھ نہیں ہے۔ خدا یہ کہہ رہا ہے تجھے میں نے اپنی شبیہ پر تخلیق کیا ہے، تجھے میں نے ایسی حکمت عطا فرمائی ہے جو میری طرف تجھے لا سکے، قائل کر سکے، مائل کر سکے، لیکن تو گھوڑوں کی مانند نہ بن جن میں عقل نہیں ہے۔ آج میں پوری دنیا کے انسانوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، حیوان خصلت ہونا یہ ممکن ہے۔ اسی لیے خدا نے یہاں پر یہ تشبیہ دی اور موازنہ کر دیا۔ اب یہ صلاح زبور نمبر 73 اور اگر اس کی 24ویں آیت آپ دیکھیں، رومیوں 8واں باب اور اس کی 30ویں آیت بھی دیکھیں، تو یہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ خدا رہنمائی جو کرنے والا خدا ہے، یہ ہمیں اپنے جلال کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ اور لکھا ہے یہاں پر زبور 73 24ویں آیت میں، تو اپنی مسحلت سے، مسحلت نیک صلاح، اچھا مشورہ، حکمت، بھلائی، تو اپنی مسحلت سے میری رہنمائی کرے گا اور آخرکار مجھے اپنے جلال میں قبول فرمائے گا۔ ہدایت زمینی زندگی سے آسمانی زندگی پر لے جانے والی تعلیم یا ہستی، سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے، خدا کی حضوری سے محروم ہے۔ جلال کا مطلب روب، دبدبہ، شان یہ بھی ہے، لیکن جلال کا مطلب جب بائبل میں آتا ہے تو اس پہ خدا کی حضوری میں ہونا بھی ہے، خدا کی پریزنس میں ہونا بھی ہے۔ تو اپنی مسحلت سے، زبور نویس یہ کہتا تو مجھے اپنی صلاح سے، اپنی اچھائی سے، اپنی بھلائی سے جو مجھ میں نہیں ہے، جہاں پر میں کمزور ہوں، تو میری رہنمائی کرے گا اور آخر مجھے اپنے جلال میں، وہ زمینی زندگی کی بات کر رہا ہے اور آسمانی زندگی کی بات کر رہا ہے۔ اور پھر 49ویں زبور میں بھلائی کی، ہدایت کی بات کی جا رہی ہے۔ غور سے سنیے، یہ کلام حق جب آپ تک پہنچ رہا ہے، ابھی میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ کتابیں نازل کی، جس نے کتابیں نازل کی ہیں ان میں کیا پیغام ہے ہدایت کے تعلق سے۔ اور زبور 49 اور اس کی 15ویں آیت میں مصنف یہ کہتا ہے، لیکن خداوند میری جان کو پاتال کے اختیار سے چھڑائے گا، کیونکہ وہی مجھے قبول کرے گا۔ بربادی، تباہی، خدا سے دوری نہیں، بلکہ وہ مجھے ہلاکت سے چھڑا کر اپنی حضوری میں قبول فرمائے گا۔ اور ہوشیہ کی کتاب 13واں باب اور اس کی 14ویں آیت میں نبی یہ کہتا ہے کہ خداوند ان کو پاتال، وہاں پر جب پیغام اس کے پاس پہنچتا ہے خدا کا، تو لکھا ہے میں ان کو پاتال کے قابو سے نجات دوں گا، میں ان کو موت سے چھڑاؤں گا۔ یہاں پر زمینی زندگی کے بعد آنے والی زندگی، کون سی ہدایت، کون سی رہنمائی، کون سی تعلیم، کون سا خدا جو پاتال سے چھڑانے کی، موت سے چھڑانے کی ضمانت دیتا، تصدیق کرتا ہے۔ اور یسایہ 25 باب اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، وہ موت کو ہمیشہ کے لیے نابود کر دے گا اور خداوند خدا سب کے چہروں سے آنسو پونچھ ڈالے گا اور اپنے لوگوں کی رسوائی تمام سرزمین سے مٹا ڈالے گا، کیونکہ خداوند نے یہ فرمایا ہے۔ یہ ہدایت جو خدا خود کرتا ہے، میں نے کتابوں کی لسٹ آپ کے سامنے رکھی اور یہ آیات آپ کے سامنے مختصر طور سے رکھ رہا ہوں۔ اور یہ وعدہ پہلا کرنتھیوں 15واں باب اور اس کی 54 آیت میں پورا ہوا، اور وہاں پر لکھا موت فتح کا لقمہ ہو گئی، اے قبر تیری فتح کہاں رہی۔ اور یہ ہستی جس نے یہ کیا ہے، ابھی جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو اس کے بارے میں بھی بات کریں گے کہ کس طرح سے خدا رہنمائی کرتا ہے۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو انبیاء اکرام بھیجے گئے، ان کی تعلیم، ان کی ذمہ داری، ان کا منصب کیا تھا؟
پہلے شوز میں کاشف عباسی صاحب نے اس پر بات کی تھی، لیکن میں آج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جو انبیاء اکرام بھیجے گئے ان کی ذمہ داری کیا تھی۔ اس کے لیے آپ کے سامنے آیات واضح طور پر رکھوں گا، اور اس سے پہلے کہ ہم یہ بات جانیں کہ انبیاء کی ذمہ داری کیا تھی اور اس کے بعد جو ان کے حواری اور تابعین تھے ان کی ذمہ داری کیا تھی، اور آج کے ماحول میں جو باتیں ہیں وہ کیسے کی جا رہی ہیں، تو پہلے ہم ذرا یہ کلپ دیکھ لیں کہ آج جو تعلیم ہے، یا کلپ نمبر 2 ہے ہمارے پاس، یہ دیکھیں اور پھر میں بات کو آگے بڑھاتا ہوں۔ آئیے یہ کلپ دیکھتے ہیں۔ کیونکہ اختلافی مسائل میں میری رائے شافعی حنبلی رائے سے زیادہ ملتی ہے، جیسے حرمت مصاہرت کا مسئلہ جو ہے اس میں۔ دیکھیے یہاں 2 باتیں ہیں کہ پہلی بات تو یہ کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میری رائے شافعی مذہب اور حنبلی مذہب سے زیادہ ملتی ہے، تو عوام کا یہ کہنا کہ میری رائے، یہ عوام کے لیے جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ مجتہد کا کام ہوتا ہے، یا جو علم میں جن کو رسوخ ہوتا ہے وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میری اس بارے میں یہ رائے ہے۔ عوام کا کام کیا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ۔ عوام کا کام ہے تقلید کرنا، جیسے علامہ ابن قیم رحمہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ تقلید کی 3 قسمیں، ایک جائز اور ایک حرام اور ایک واجب تقلید۔ تو اس میں یہ ہے کہ تقلید ایک عامی آدمی جس کے پاس علم رسوخ نہیں ہے تو وہ ایسے کی تقلید کرے گا جس کا جو علم راسخ ہے۔ تو ابن قیم رحمہ اللہ تعالیٰ یہ قول ہے، اور یہ صرف ابن قیم کا نہیں ہے، تو ایک کامن سینس کی بات ہے۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ میری رائے جو ہے نا یہ نہیں ہے، تو یا تو یہ بہت بڑے کوئی یعنی ماہر ہوں، علم رسوخ ہوں، اور علماء عصر نے ان کے بارے میں گواہی دی ہو، تو یہ جملہ کہتا ہوا انسان اچھا لگتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ خواہشات کی بنیاد پہ مذہب تبدیل کرنا، مذہب سے مراد مسلک، وہ بھی جائز نہیں ہے، اس پر بھی اجماع ہے۔ انہوں نے مثال دی ہے حرمت مصاہرہ کی، یعنی ساس اور بہو میں کوئی ایسا ریلیشن قائم ہو گیا تو اس بیس پہ اپنے مسلک کو چھوڑ کے دوسرے مسلک کو فالو کرنا، سسر اور بہو میں ٹھیک، تو ایسا کوئی ریلیشن ہو گیا تو فقہ حنفی میں بیوی حرام ہو جاتی ہے شوہر پر، تو اس سے بچنے کے لیے شافعی فقہ اختیار کر لینا۔ اس کی آج کل مثال ہے کہ لوگ 3 طلاقیں دے کے اہل حدیث ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یا یہ کہ اس کی ایک اور مثال ہے کہ آپ کہ جو ہے نا جسم سے وہ خون نکلا تو خون نکل کے بہہ گیا، اب آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا حنفی فقہ کی روشنی میں، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس مسئلے میں امام شافعی کو فالو کر رہا ہوں، میری رائے یہ ہے کہ وہ صحیح ہے۔ اچھا جی ٹھیک ہے، آپ نے تھوڑی دیر میں کیا ہوا، کوئی بچی کو آپ نے ہاتھ لگایا، امام شافعی کا مذہب یہ ہے کہ عورت کو ہاتھ لگانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، تو آپ نے ہاتھ لگایا، اب آپ کہہ رہے ہیں یار اس مسئلے میں مجھے امام ابو حنیفہ کی رائے زیادہ اچھی لگ رہی ہے۔ میرے پاس ایک صاحب آئے، وہ شافعی فقہ کو فالو کرتے تھے، تو میں نے ان سے کہا کہ ماشاءاللہ بڑے اچھے دیندار عالم تھے، تو مجھے کہنے لگے کہ یار میں شافعی فقہ کو تو فالو کرتا ہوں، لیکن میں صدقہ فطر میں جو ہے نا، صدقہ فطر جو عید کے دن صدقہ فطر دیا جاتا ہے، اس میں فقہ حنفی مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ وہ پیسے دے دیتے ہیں، اور شافعی فقہ میں آٹا ہی دینا ضروری ہے۔ یعنی جمہور کا جو مذہب ہے مالکیہ اور شوافع اور حنابلہ کا، اس میں یہ ہے کہ صدقہ فطر میں آپ آٹا دیں گے یا گندم دیں گے، پیسے نہیں دے سکتے، ان کے ہاں پیسے دینے کی اجازت نہیں ہے۔ تو وہ کہنے لگے یار یہ بڑی ٹینشن ہے کہ وہ آٹا ہی کی بوری لے کر آؤ اور غریب کو بھی پکڑاؤ، تو پیسے دے دو، تو اس میں حنفی فقہ کو فالو کرتا ہوں۔ میں نے کہا بھائی دین کو اس طرح سے تماشا نہ بنائیں، یا تو پورا ادھر ہو یا پورا ادھر ہو۔ تو اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ ایک مسلک کو فالو کریں۔ اب عوام کس مسلک کو فالو کرے، اس میں بہت کچھ ہے کہنے کے لیے، بہتر یہ ہے کہ جس ملک میں جو فقہ زیادہ رائج ہے اس فقہ کو فالو کرنا چاہیے، اس میں اختلاف و انتشار سے انسان محفوظ رہتا ہے۔ اب بر صغیر میں ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، برما، افغانستان، پھر ساتھ میں ایران کے جو سنی ہیں، ان میں اگر یوں کہا جائے کہ 98% جو اہل سنت والجماعت ہیں، بلکہ 99%، بلکہ شاید اس سے بھی زیادہ ہوں، وہ فقہ حنفی کو فالو کرتے ہیں۔ تو اس لیے یہاں شافعی بہت ہی کم ہے، تو اس لیے پھر اسی فقہ کو فالو کرنا چاہیے۔ اور اگر آپ کسی ایسے کنٹری میں پیدا ہوئے ہیں جہاں شافعی علماء بہت زیادہ ہیں، تو یا حنبلی علماء، جیسے سعودی عرب میں فقہ حنبلی نافذ ہے، تو ٹھیک ہے کوئی پھر وہاں فقہ حنبلی کو فالو کرے۔ تو عوام کا یہ کہنا جو ہے نا کہ میری رائے یہ غلط ہے۔ اب دیکھیے کہ آج کے جو علماء ہیں جب وہ بات کر رہے ہیں تو یہاں پر وہ جو عظیم 4 امام ہیں ان کی بات کر رہے ہیں کہ تقلید، اور
आप इस क्लिप को देखिए, यूट्यूब पर है, बार बार देखिए, और बहुत से उलमा यही बात कर रहे हैं। तो क्यों वो कर रहे हैं? क्या उन्होंने जो किताब वो पढ़ते हैं उसका कभी मुतालिया नहीं किया, या किया है तो वो लोगों को बताना नहीं चाहते? अब देखिए, आज़ाद मर्जी है हर इंसान की। किताब अशारिया मज़ामीन और दीगर कुतुब भी हैं जहाँ पर आपको ये हवाला जात मिल जाते हैं। तो आइए पहले चलते हैं। ये सूरा 18 है और उसकी 29वीं आयत है। जो मौलाना कह रहे हैं वो, या जो बात किताबें कह रही हैं वो, और फिर इसमें इंसानों का हिस्सा भी देखेंगे। जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे काफिर रहे। अब देखिए, और कह दे कि हक तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से है, बस जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे मुनकिर रहे। और फिर हम देखते हैं हर शख्स का अपना अमल है। यहां पर इंतखाब की बात की गई, गौर कीजिए, इंतखाब करना हर इंसान का आज़ाद मर्जी है। गौर कीजिए, फिर मैं अल्फाज आपके सामने पढ़ रहा हूं, जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे मुनकिर इनकारी रहे। तो इंसान जिस हालत में भी रहना चाहे, ये तो आज़ाद मर्जी है। आगे देख लेते हैं, हर शख्स के लिए अपना अपना अमल। अब यहां पर इंतखाब है, अब यहां पर अमल की बात की गई है। ये कह दे कि ऐ मेरी कौम, तुम अपनी जगह अमल किए जाओ, मैं भी अमल कर रहा हूं, फिर अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा। अब हर इंसान, जो मौलवी साहब बात कर रहे हैं कि किसी इंसान की अपनी जाती राय नहीं होनी चाहिए, ये है जो क्लिप बार बार देखिए। और मैं अक्सर ये कहता हूं बड़ी हलीमी के साथ, मोहब्बत के साथ, कि अगर कोई बात शख्स कहे कि गलत बात कर रहे हैं, गलत तफसीर कर रहे हैं, तो ज़रूर वो लाइव शो होता है, ज़रूर कॉल भी करें। अब यहाँ पर अमाल की बात की गई है, यहाँ पर इंतखाब है। गौर कीजिए, इंतखाब करने के लिए आज़ाद मर्जी है। फिर देख लीजिए, जितने उलमा बैठे हुए हैं मदरसों में और दीगर अदारों में, यहाँ पर तो साफ लिखा है, बस जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे मुनकिर रहे। इंतखाब आज़ाद है। उसके बाद अमल की बात की गई है, हर शख्स जो उसका अमल है वो करता रहे। और फिर आगे तो बहुत ही अहम आयत है आपके सामने, सूरा यूनुस है, और अगर वो तुझको झुटलाएं तो कह दे मेरा अमल मेरे लिए और तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए, तुम मेरे अमल के जिम्मेदार नहीं और मैं तुम्हारे अमल का जिम्मेदार नहीं। आप इनकी तफसीर पढ़िए, जितने मेरे मुसलमान बहन भाई हैं, गौर से सुनिए, इस तरफ भी आइए। और अभी हम आ रहे हैं कि यही किताब जिसको आप मानते हैं वो हदायत के बारे में क्या कहती है, हदायत किसको कहती है, अभी उस तरफ भी आ रहे हैं। पहले तो इन बातों को ज़रा गौर कीजिए। इंतखाब इंसान का अपना, अमल इंसान का अपना, और आगे ये देखिए, अगर वो तुझे झुटलाएं, मैं इस पर कोई बात नहीं करना चाहता, खुद तहकीक करें। अगर वो तुझको झुटलाएं तो कह दे रद्द अमल क्या होना चाहिए। अगर कोई क्या लिखा है, अगर वो तुझको झुटलाएं तो रद्द अमल कह दे मेरा अमल मेरे लिए, तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए, तुम मेरे अमल के जिम्मेदार नहीं और मैं भी तुम्हारे अमल का जिम्मेदार नहीं। अब मैंने आपके सामने रखी इंतखाब, अमाल और फिर झुटलाएं लिखा हुआ है। और अभी और भी बहुत सी बातें हैं इस ताल्लुक से, लेकिन चूंकि वक्त थोड़ा होता है इसलिए मैं चंद आयात और आपके सामने रख के फिर हम बात को और आगे बढ़ाते हैं। अब अंबिया इकराम जो हैं वो जब अपने बारे में बात करते हैं या कुतुब उनके बारे में बात करती हैं तो क्या लिखा हुआ है ये अब देख लेते हैं। जितने भी अंबिया इकराम हैं, और यहाँ पर चूँकि बात मैं अपने मुसलमान बहन भाइयों के साथ कर रहा हूँ, तो ये देख लीजिए, तू उन पर दरोगा मुकर्रर नहीं हुआ। सुनिए, तो तू समझा देने वाला है और बस, तू उन पर दरोगा नहीं। हाँ, जो रूगर्दानी और इनकार करे तो उसको अल्लाह बड़ा अजाब देगा। यहां पर है पैगाम पहुंचाने वालों का काम और
जो नहीं मानते, इनकार करते हैं, उनके लिए कौन फैसला करेगा? अल्लाह बड़ा अजाब देगा। बेशक उनको हमारी ही तरफ लौट कर आना है। किसकी तरफ आना है उसको लौट कर? साफ तौर पे लिखा हुआ है, फिर उनसे हिसाब लेना बेशक हमारा काम है। हिसाब लेना किसका काम है? आज जो इंसान बैठे हुए हैं ना, और वो कहते हैं कि हमने हिसाब लेना है, हम फैसला करेंगे, हम जानते हैं। भाई आपका काम क्या है? अब ये देखिए, गौर कीजिए, पैगंबर हिदायत का जिम्मेदार नहीं। ये लिखा हुआ मैं पढ़ रहा हूं, आपके सामने है। और तेरी कौम ने कुरान को झुटलाया हालांकि वो बरहक है, तो तू कह दे कि मैं तुम पर तैनात तो नहीं हूं। जो तर्जमा है वही पढ़ रहे हैं, ये पैगंबर हिदायत का जिम्मेदार नहीं। ये देखिए लिखा किन्होंने है, ये भी मैं आपको बता दूं ताकि कोई शख्स ऐसे ही जज्बा ईमानी में गलत कोई रवैया ही ना अपना ले। ये देख लीजिए, शमसुल उलमा मौलाना सैयद मुमताज़ अली। और ये देख लीजिए जो अदारा जिसने इसको छापा है। और इस यहाँ पर ये जो इसमें जो दूसरा हिस्सा उसमें बहुत से उलमा हैं जिन्होंने अपना इजहार ख्याल भी इस पर किया है। तो ये मैं इसलिए आपके सामने रख रहा हूं कि आप खुद गौर करें। और फिर देखिए आगे देख, अगर अल्लाह चाहता तो ये शिरक ना करते, और हमने तुझको उन पर कोई मुहाफिज तो मुकर्रर नहीं किया और ना तो उन पर तैनात है। आगे देख लीजिए, बस अगर इस्लाम ले आए तो बेशक सीधी राह पर आ गए, और अगर मुंह मोड़े तो तुझ पर हुक्म पहुंचा देना है और बस। आगे देख लीजिए, जो लोग उनसे पहले गुजरे उन्होंने भी ऐसा ही किया। तो पैगंबरों पर, अब गौर कीजिए, यहां पर पैगंबरों पर सूरह अल-नहल है, पैगंबरों पर सिवाय इसके कि हुक्म को साफ तौर पर पहुंचा दें और कुछ जिम्मेदारी नहीं। तो अब जो लोग कहते हैं कि जनाब हमने ठेका ले रखा है, वो जो ठेका है वो किसने उनको दे रखा है, ये हम बात तमाम लोगों के सामने ख़ास तौर पर रखना चाहते हैं। और जो लोग कहेंगे जी आप इन आयात की तफसीर से वाकिफ़ नहीं है, तो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, मैं 2, 3, 4 तफसीरें रखी होती हैं, अक्सर उनका मुताला करता रहता हूँ। और अब मैं मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब, सबसे बड़े मुफ्ती, वो जब हिदायत के बारे में बात करते हैं तो वो क्या कहते हैं, आइए अब मैं इस पर आपको ले चलता हूं ताकि कोई भी शख्स मुफ्ती साहब ने जो लफ्ज़ हिदायत और फिर अंबिया का हिदायत में हिस्सा उस पर बात की है वो देख लेते हैं। लफ्ज़ हिदायत कई मानों के लिए इस्तेमाल होता है। एक माने सिर्फ रास्ता दिखा देने के हैं, जिसके लिए ज़रूरी नहीं कि जिसको रास्ता दिखाया गया है वो मंजिल मकसूद पर पहुंचे। अब यहां पर मैं आपसे अर्ज़ कर दूं, इमसाल की किताब में खुदा का बंदा सुलेमान लिखता है, ऐसी राह भी है जो इंसान को सीधी दिखाई देती है लेकिन उसकी इंतहा में मौत की राहें हैं। तो मुफ्ती आज़म इस बात को भी यहाँ पर बहुत वाज़े कर रहे हैं। मैं बाइबल के हवाला जात इसलिए देता हूँ ताकि लोगों पर बात वाज़े हो जाए। ऐसी राह भी है, हिदायत भी है जो सीधी दिखाई देती है, देखने में सीधी है लेकिन उसकी इंतहा में मौत की राहें हैं। इसलिए ये शो कर रहे हैं ताकि हम वाकिफ हो सकें। और अभी उन बातों की तरफ भी आते हैं। और एक माने हिदायत के ये भी आते हैं कि किसी को मंजिल मकसूद पर पहुंचा दिया जाए। अब ये याद रखिए अभी बात मुफ्ती साहब की, आखिर में इसी पर आएंगे कि कुरान के मुताबिक कौन सी वो हस्ती और कौन सी वो हिदायत तालीम है जो कहां पर पहुंचा देगी, मंजिल मकसूद पर पहुंचा दे। पहले माने के एतबार से तो पैगंबर इस्लाम बल्कि तमाम अंबिया का हादी होना और ये हिदायत उनके इख्तियार में होना जाहिर है। ये मुफ्ती आज़म साहब कह रहे हैं, किसी मसीही के अल्फाज नहीं हैं, जाहिर है क्योंकि ये हिदायत ही उनका फ़र्ज़ मनसबी है। अगर उसकी उनको कुदरत ना हो तो फरीज़ा रसालत और नबूवत कैसे अदा करें। इस आयत में जो आपका हिदायत पर कादर होना बयान फरमाया है
اس سے مراد دوسرے معنی کی ہدایت ہے، یعنی منزل مقصود تک پہنچا دینا۔ اور مطلب یہ ہے کہ آپ تبلیغ و تعلیم کے ذریعے آپ کسی کے دل میں ایمان ڈال دیں، اس کو مومن بنا دیں، یہ آپ کا کام نہیں۔ غور کیجئے، یہ آپ کا کام نہیں، یہ تو براہ راست حق تعالیٰ کے اختیار میں ہی ہے۔ ہدایت کے معنی اور اس کی اقسام یہ سورہ بقرہ میں بھی ہے۔ تو یہاں پر دیکھ لیجئے واضح طور پر آپ کسی کے دل میں ایمان ڈال دیں اور اس کو مومن بنا دیں، یہ آپ کا کام نہیں۔ اور یہاں پر انبیاء اکرام کی بات کی گئی ہے، اور یہ پھر میں آپ کو بتا دوں، یہ دیکھ لیجئے حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب، مفتی اعظم پاکستان۔ تو ہدایت کی جب بات کی جا رہی ہے، آج اتنے گروہ، اتنے مذاہب، اتنے فرقے سب یہ کہہ رہے ہیں ہدایت کا کام ہمارا ہے، ہم ہدایت دینے والے ہیں، ہمارے ہی پیچھے چلو۔ تو میں یہ شو بڑی محبت کے ساتھ اس دعا کے ساتھ کر رہا ہوں، مسیحی ہوں یا مسلمان یا ہندو یا سکھ یا جو کوئی بھی، شاید کوئی وقت آئے گا ان پروگراموں کا دیگر زبانوں میں بھی خدا کی اگر مرضی ہوئی تو ترجمہ ہوگا، تاکہ ان حوالہ جات کی روشنی میں ہم غور کر سکیں۔ اب یہ جب کام ہے کہ یہ خدا کا کام ہے، وہ کس تعلیم کو ہدایت کہتا ہے، کس ہستی کو ہدایت کہتا ہے، ابھی ہم اس طرف بھی آئیں گے۔ لیکن اب میں بات کروں گا کہ جو ہمارے مسلمان بہن بھائی ہیں اور مسیحی ہیں، خاص طور پر 3 الہامی مذاہب ہیں جو تبلیغ کرتے ہیں، جن میں مسیحیت ہے اور اسلام ہے اور یہودیت ہے۔ جو اہل اسلام ہے وہ کہتے ہیں ہم الہامی مذہب ہیں، ہم تبلیغ کریں گے، مسیحی اور یہودی بھی۔ لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ جو طریقہ کار بیان کیا گیا ہے وہ بھی کہیں نظر آتا ہے یا کچھ اور ہی تعلیمات جگہ لے چکی ہیں اور ہم سدھرنے کے لیے تیار نہیں۔ تو آئیے، جو بھی کوئی مسلمان کبھی کسی کے پاس آئے، خاص طور پر پاکستان اور انڈیا میں جو ہمارے مسیحی بہن بھائی ہیں یا دیگر ہیں، جب بھی کبھی آپ کے پاس کوئی مسلمان تبلیغ کے لیے آئے تو یہ کتاب آپ آج نوٹ کر لیں۔ بائبل سکولوں میں بیٹھے ہوئے، بائبل کالجز میں بیٹھے ہوئے طلبہ بھی، عام کتاب آپ کو مل جائے گی، راہ عمل، مولانا جلیل احسن ندوی، اور انہوں نے یہ احادیث کا مجموعہ بنایا ہے، اسلامک پبلیکیشنز پرائیویٹ لمیٹڈ یہ ہیں، اور یہ مکمل طور پر یہ ان کا آپ کہہ لیں کہ جو فہرست ہے دی گئی ہے، نام کیا ہے، کہاں سے یہ چھاپی گئی ہے، تو یہ آپ کے سامنے ہے۔ اور یہ میں چاہوں گا کہ نوٹ بھی کر لیں سارے مسیحی، اگر کوئی مسلمان آپ کے سامنے پاس آئے۔ اور اس کے ساتھ میں بتا دوں سورہ العصر یاد رکھیے، سورہ العصر، اس میں 4 شرائط ہیں۔ اگر کوئی شخص ان 4 شرائط پر نہیں چلتا تو وہ دعوت کا کام کر ہی نہیں سکتا۔ تو آئیے احادیث میں جو دعوت کرنے والا ہے، ابھی ہم مسیحوں کی طرف بھی آئیں گے تھوڑی دیر میں، میرے ساتھ ایک پاسٹر صاحب بھی ہیں۔ یہاں پر ہم دیکھ لیتے ہیں کہ تبلیغ کے کام سے کیا مراد ہے۔ میں مختصر طور پر پڑھوں گا جو خاص باتیں ہیں۔ اگر تمہیں یہ اندیشہ ہو کہ قرآن مجید کی 3 آیات تجھے رسوا کر دیں گی تو ضرور تبلیغ کا کام کرو۔ اس نے کہا وہ کون سی 3 باتیں ہیں؟ اور پھر ابن عباس فرماتے ہیں، پہلی آیت یہ ہے، کیا تو لوگوں کو نیکی کا واعظ کہتے ہو، کیا تم لوگوں کو نیکی کا واعظ کہتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو؟ لوگوں کو نیک بنانا لیکن خود نیک نہ بننا۔ اب جو میں نے سورہ العصر کی ہے وہاں پر ہے ایک شرط، صالح اعمال، تو اگر وہ نہیں تو دعوت کا کام کوئی نہیں کر سکتا۔ آگے دیکھ لیجئے، اور یہ حدیث ہے اور پھر قرآن کی بات میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ تو پوچھتے ہیں ابن عباس، اس آیت پر اچھی طرح عمل کر لیا؟ اس نے کہا نہیں۔ آگے آ جاتے ہیں دوسری شرط۔ دوسری آیت یہ تھی، تم کیوں کہتے ہو وہ بات جسے کرتے نہیں، کیا اس پر اچھی طرح عمل کر لیا؟ اس نے کہا نہیں۔ اب یہاں دیکھیے، جو بات تم کہتے ہو
अगर वो तुम्हारी अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं, कोई भी शख्स हो, तो फिर उसने कहा नहीं। आगे देख लेते हैं। अपनी कौम से कहा, जिन बुरे कामों से तुम्हें मना करता हूं उन्हें भरकर मैं खुद भी करने लगूं। मेरी नीयत ये नहीं बल्कि मैं तो उनसे बहुत दूर हूँगा, तुम मेरे कौल और अमल में तजाद ना देखोगे। तीसरी बात यह है कि तजाद ना हो कौलो फेल में। तो ये तीन बातें अगर कोई भी मुसलमान आपके पास आता है दावत लेकर, तो पहले आप ये उसको कहें कि ये तुझ में हैं। और फिर आगे देखिए, जब तफसीर इसकी कर रहे हैं तो वो कहते हैं इस आयत पर अच्छी तरह अमल कर लिया। उसने कहा नहीं, तो फरमाया जाओ पहले अपने आप को नेकी का हुक्म दो और बुराई से रोको, ये मुबल्लग की पहली मंजिल है। अब ये शख्स अपने से गाफिल और दूसरों को तबलीग का शौक रखता था, और फिर जनाब इब्ने अब्बास इस सूरत हाल का अंदाज़ा करके उम्दा मशवरा दिया। अब ये आपके सामने है, जो भी तबलीग करना चाहता है मेरे मुसलमान बहन भाइयों में से, तो क्या ये बातें उसके अपने अंदर हैं? और फिर चारों शराइत सूरह अल असर, वहाँ पर लिखा है नेक अमाल, कामिल ईमान, सच की पहचान और सच की पैरवी, सब्र करने वाला और सब्र की तलकीन करने वाला। अगर वो खुद नहीं है तो फिर मुश्किल होगा। हमारे साथ पास्टर नदीम दीन साहब भी हैं। पास्टर साहब खुश आमदीद कहते हैं, कैसे हैं आप? जी, खुदावंद का शुक्र है, मैं ठीक ठाक हूँ और आपकी सलामती खुदावंद से चाहता हूँ। और बड़ा मैं शुक्रगुजार हूँ आपके इस मौजू के लिए कि आपने इतनी खूबसूरत बातों को चुना और बड़े ही अच्छे तरीके से खुदावंद के सामने रखा। जी बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगा जो मसीहों के लिए मत्ती की अंजील के 28वें बाब में कहा गया है, यीशु मसीह ने एक शर्त रखी जो तालीम देना चाहते हैं, तो वो शर्त बताइए। और फिर तीमुथियुस के खत में एक शर्त रखी गई है, और उसके बाद फिर ये कहा गया है कि जब तक कोई हारून की तरह बुलाया ना जाए वो खिदमत ही नहीं कर सकता। और बहुत से लोग आएंगे जो कहेंगे कि हम खिदमत करते रहे। तो इन बातों को जरा थोड़ा सा तफसील से बता दीजिए। हाँ जी, मत्ती 28 बाब, उसमें खुदावंद के जिंदा कलाम में यूं लिखा है कि इससे पहले कि तुम खिदमत करने के लिए जाओ और इससे पहले कि तुम दूसरों को सिखाने के लिए जाओ, तुम यरूशलेम से बाहर ना जाना। और ये एक शागिर्द की पहचान है, जब तक वो खुद तालीम को ना पाले वो बाहर जाकर खिदमत ना करे। ये एक अच्छे शागिर्द की पहचान है। और इसी तरह अगर हम पहला तीमुथियुस 3 बाब उसकी 5वीं और 10वीं आयत देखते हैं, तो वहां पर दो बातें बड़ी खूबसूरत वहां पर हमें मिलती हैं कि अगर हम नौमरीद बन जाते हैं और हमारे अंदर खुदा के कलाम की बातें नहीं, तो हम निगहबान नहीं बन सकते। पादरी साहब, अगर कोई चौकीदार बनना चाहे और कहेगा जी मैं रात को सोता हूं, तो वो चौकीदार नहीं बन सकता, वो खिदमत नहीं कर सकता। निगहबान बनने के लिए हमें जागना पड़ेगा। अगर मैं दो बातें अगर आपसे अभी पूछता हूं, बताता हूं कि अगर सेब का कहा जाए तो आपको एकदम दरख्त याद आएगा। अगर आपको साथ में अगर बात करता हूं किसी नारियल की, तो आपको एक ऊंचा दरख्त याद आएगा। इसी तरह खुदा के कलाम में अगर हम यूहन्ना 12 बाब पर उसकी 20 आयत देखते हैं, तो वहां पर लिखा है कि कुछ लोग प्रस्तिश के लिए आए थे और उन्होंने आके कहा जनाब हम यीशु मसीह को देखना चाहते हैं। वो यीशु मसीह को देखना चाहते थे और यीशु मसीह ने आगे से जवाब पता क्या दिया? जब तक गेहूं का दाना गिर के मर नहीं जाता उस वक्त तक फल नहीं लाता। लोग यीशु को देखना चाहते हैं और यीशु मसीह अपनी शक्ल उनको दिखाना चाहते हैं। तो अगर आज का शागिर्द उसके अंदर खुदा की बातें नहीं, वो एक अच्छा मसीही नहीं है। कह रहे हैं कि अगर वो मुअल्लम बाअमल नहीं है तो वो तालीम ना दे, वो तालीम नहीं दे सकते। जी बहुत तालीम शुक्रिया। पाने के लिए आप जी शुक्रिया। पास्टर साहब ये भी बताइए कि जो कहा गया है जब तक कोई हारून की तरह बुलाया ना जाए खिदमत नहीं कर सकता, तो हारून तो पहले असिस्टेंट बना ना, उसके बाद फिर उसको लीडरशिप दी गई। तो आज जब कोई उस्ताद से सीखने के लिए तैयार नहीं, क्या कहेंगे इस बारे में? जी, इसके बारे में देखिए खूबसूरत बात कितनी अच्छी है कि उसने एक वक्त गुजारा। आज हम स्कूल में किस लिए जाते हैं, कॉलेज क्यों जाते हैं, यूनिवर्सिटी क्यों जाते हैं? आपको कब सर्टिफिकेट मिलता है एक डॉक्टर होने के बाद कि जी आप डॉक्टर हैं? इसी तरह हारून की जिंदगी में था कि वो एक एक्सपीरियंस जो एक डॉक्टर उसको खुदा की तरफ से मिल गया, एक ऐसा उस्ताद उसको मिल गया, एक ऐसा नबी उसको मिल गया जो कि सिखा सकता है अपने तजर्बे से। बहुत शुक्रिया। उस वक्त तक हारून उस खिदमत के लिए आगे नहीं बढ़ा।
बहुत शुक्रिया पास्टर साहब, आपने इस बात को भी खोला। और एक और आयत है जिसमें लिखा हुआ है कि आखिरी दिन बहुत से लोग आएंगे और वो कहेंगे, ऐ खुदामंद हमने तेरे नाम से मौजज़े किए, हमने तेरे नाम से ये किया वो किया, लेकिन खुदामंद फरमाएंगे कि मेरी तुमसे वाकफियत नहीं। तो ये वही लोग होंगे जो ना तो शागिर्द बने, ना उन्होंने सीखा, बस बाइबल उठाई और यीशु का नाम लेकर चल पड़े और यीशु कहेगा मैं तुम्हें जानता नहीं। ये बड़ी ख़तरनाक बात है। इस जुमरे में कौन कौन आ सकता है, ज़रा मुख्तसर तौर पर बता दीजिए, फिर एक क्लिप देखेंगे। इसमें हर वो शख्स आ जाएगा जो कि अपने अंदर जानता है कि वो खुदा के साथ वफादार नहीं है। बहुत दफा दूसरे भी इन बातों को देखते हैं, जैसे अभी हमने पहला तिमोथियस में देखा, वहां पर लिखा गया कि वो आजमाए जाएं, और जब तक आजमाए नहीं जाते, जब तक दूसरों को नहीं पता चलता उनके अंदर की खूबियां, जो खुदा की खूबियां हैं, वो दूसरों तक नजर नहीं आती, उस वक्त तक वो खिदमत के लिए आगे ना निकले। मौजज़ात होंगे, वो खिदमत कर सकते हैं, लेकिन उस खिदमत के अंदर सच्चाई नहीं है। बहुत शुक्रिया पास्टर साहब ने जो बात की, इसके लिए अमाल की किताब में आप चले जाइए। एक जादूगर था, वो बहुत बड़े बड़े निशान दिखाता था, मोजज़े करता था, लेकिन जब शागिर्द उस इलाके में गए तो वो शागिर्दों के पास आकर मसीह पर ईमान लाने के लिए, मसीही बनने के लिए माइल हो गया। तो मोजज़ात और शिफाएं शैतान की कुव्वत से भी हो सकती हैं, इसलिए ये याद रखना ज़रूरी है कि जो मसीह की मानद नहीं बन रहा, क्यों पास्टर साहब, जो मसीह की मानद नहीं बन रहा वो खिदमत के लिए आगे नहीं आ सकता। बहुत और शुक्रिया। खुदावंद यीशु मसीह ने भी यूहन्ना 6 बाब में लिखा है कि जिनको खुदा ने मुझे दिया है और जो खुदा से तालीम पाते हैं, और जब वो यीशु मसीह कहते हैं जब वो मेरे पास आते हैं तो फिर कोई उनको मेरे से छीन नहीं सकता। ये सच्चाई की बातें हैं। बहुत शुक्रिया। जब सच्चाई की तरफ आती है। बहुत शुक्रिया पास्टर साहब। तो जो लिखा है रोमियो में, जो खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं सिर्फ वही खुदा के फर्जंद हैं, जिनके अंदर उसकी पहचान कैसे होगी? पहचान ये है कि खुदा का रूह आपको मसीह की मानद बनाता है और उसके फलों की लिस्ट दी गई है। अगर वो फल नहीं है और मसीह को जलाल नहीं मिलता, अव्वलियत खुदा के कलाम को नहीं है, अव्वलियत मसीह की तालीम और उसकी ज़ात को नहीं है, तो वहाँ पर सवालिया निशान होगा। चाहे वो कहे मसीह पर ईमान लाए बगैर मेरा ईमान मुकम्मल नहीं होता, और चाहे कोई दावा करे मैं मसीह को कबूल करके उसका खादम बन चुका हूँ, इस पर सवालिया निशान रहता है। पास्टर साहब बहुत शुक्रिया। कोई और बात आप करना चाहें, फिर एक क्लिप देखते हैं। जी, मैं इसके लिए ये जरूर कहना चाहूंगा कि खुदा के कलाम में लिखा है कि जान देने तक वफादार है। जब हम दुनिया में रहते हैं तो बहुत दफा दुनियादारी की चीजें जो हैं वो हमें दबोच लेती हैं, दबा लेती हैं, दुनिया का गुनाह हमें दबा लेता है। लेकिन यही वो वक्त होता है एक खादम के लिए कि उन सारी बातों से बाहर निकल आए, उन सारी चीजों को एक तरफ। बहुत शुक्रिया पास्टर नदीम साहब ने ये बातें की। आइए ये क्लिप देखते हैं, फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। हमारा मतलब है दुनियावादों, मानवीय संवेदनाएं अगर आपकी नहीं जग रही हैं तो याद कीजिए आप किसी धर्म मजहब के हो, सुई आपने देखी है, सुई के बराबर आपका कल्याण नहीं हो। जो आज हमारे देश में हो रहा है, हम ऊंची जात छोटी जात लेके घूम रहे हैं, हम मंदिर मस्जिद के वार्तालाप लेके घूम रहे हैं, हम खुदा और भगवान की बातें करते हैं। अरे पहले इंसानियत की बात करो, और जहाँ इंसानियत मानवता आपके अंदर आ गई, फिर खुदा भगवान सब एक जैसे आपको दिखेंगे। आप केवल मनुष्य बने रहिए, मनुष्य बन के अपने कर्तव्यों का निर्वहन करें। आपका कर्तव्य क्या, देखिए कितने छोटे छोटे थे, आप अपने कर्तव्य को निभाइए। आप ये नहीं करते टीका चंदन और मंत्र जप रहे हैं। अरे बाबा, तुम्हारे मन से, मंदिर से और मस्जिद से क्या मिला? समाज को यही मिला, मार काट हो रहा है? आज इंसान कहाँ रह गया? और एक दूसरे की हम क्यों बुराई करें? वो हमारे बड़े हैं, वो अच्छे हैं। नहीं भैया, मनुष्य बन जाओ। मुत्तहिदा अरब अमीरात के पहाड़ी इलाके फुजैरा में एक ईसाई आदमी की नेकी मुसलमानों के लिए जरिया राहत साबित हो रही है। इंडिया के केरला स्टेट से ताल्लुक रखने वाले सजी शरियान ने 1.5 मिलियन से ज्यादा का खर्चा ज़ाती तौर पर उठाकर लेबर कैंप में मस्जिद बनाई और डोनेशंस लेने से भी इनकार कर दिया। उन्होंने एयर वाई न्यूज़ को बताया, आपको मालूम है वो लोग को कितना साल रही है, 11 साल रही है, और उधर से बाहर जाएगा तो 20 दरम तक टैक्सी फेयर देना चाहिए। इसके लिए वो लोग को 1000 दरम से और 100 दरम हर महीना में जाए तो वो लोग को घर में भेजने के लिए मुश्किल है, खाना
پینا پورا کلاس کر کے اس کو کتنا ملتا ہے. اس کے لیے میں سوچا ایک مسجد بنا کے دے گا. مزدوروں کا کہنا ہے کہ اس مسجد کی تعمیر سے ان کی زندگی بہت آسان ہو جائے گی. ہمارے کیمپ میں پہلے مسجد نہیں تھا, بہت مشکل تھا. ادھر سارا مسلم لوگ رہتے ہیں, تو ادھر ایک کرسچن آدمی ہے, اس نے بہت محنت کر کے ادھر مسجد بنایا, تو ابھی بہت سہولت آ گئی. ہم لوگ جب جمعے کا دن آتا ہے, کبھی ادھر دور جاتا ہے, کبھی گاڑی میں جاتا ہے, ٹیکسی میں جاتا ہے, تو لیکن مشکل ہے, تھوڑا زیادہ مشکل ہے. ابھی یہ بن رہا ہے, جب بن جاتا ہے تو پھر ہمارے لیے بہت آسان ہو جائے گا. یہ مسجد رمضان کے آخری عشر تک مکمل ہو جائے گی اور یہاں مزدوروں کا روزہ افطار بھی کرایا جائے گا. سجی کا کہنا ہے کہ انسان بنیادی طور پر ایک ہوتا ہے, اس لیے مذہب کو لے کر لڑائی کرنے کے بجائے آپس میں مل کر رہنا چاہیے. ابھی میں مسلم ہے, میں دوسرا کرسچن ہے, دوسرا ہندو ہے, بول کے ہم لوگ کیا کے لیے لپڑا کرنے کا ہے؟ ہم لوگ آخری میں کیا لے کے جائے گا ادھر سے؟ آخر میں کیا لے کر جائیں گے ادھر سے؟ ہدایت, کون سی ہستی, کون سی تعلیم؟ فرمان قرآن کے مطابق پاسٹر ندیم صاحب, اگر آپ میرے لیے پڑھ دیں مکاشفہ 7واں باب اور 17 آیت, میں بات کرتا ہوں, ابھی پھر آپ کو ساتھ لیتے ہیں. فرمان قرآن میں ہدایت کس کو کہا گیا؟ ہدایت علماء یہ کہتے ہیں ایسی تعلیم یا ہستی جو انسانوں کو اس زمین پر بھی انسان خدا کی صفات میں انسان آ کر زندگی گزارے بنائے اور پھر اس زندگی کے بعد بھی لے جائے. تو سورہ المائدہ 46ویں آیت 47ویں آیت میں لکھا گیا ہے, وہاں کہا گیا ہے کہ انجیل ہدایت ہے. انجیل ہدایت ہے اور یسوع مسیح ہدایت راہ. تو انجیل ہدایت ہے اور یوحنا کی انجیل کہتی ہے, یسوع مسیح نے فرمایا راہ, حق اور زندگی میں ہوں, راہ میں ہوں. اس زمین پر بھی جب وہ تھے تو یہ ہدایت زمین پر کیسے کام کرتی ہے؟ لوکا کی انجیل آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں. پھر انہوں نے نکل کر ہر جگہ منادی کی اور خداوند ان کے ساتھ کام کرتا رہا اور کلام کو ان معجزوں کے وسیلہ سے جو ساتھ ساتھ ہوتے تھے ثابت کرتا رہا. زمین پر بھی یسوع مسیح ساتھ ہیں. اور پاسٹر صاحب جلدی سے پڑھ دیجئے مکاشفہ 7 باب 17 آیت. 7 باب اس کی 17 آیت خداوند کے زندہ کلام میں یوں لکھا ہے, کیونکہ جو برا تخت کے بیچ میں سے ہے وہ ان کی گلہ بانی کرے گا اور انہیں آب حیات کے چشمہ کے پاس لے جائے گا اور خداوند ان کی آنکھوں کے سب آنسو پونچھ دے گا. یہ ہدایت یسوع مسیح کی صورت میں فرمان قرآن ہدایت, یسوع مسیح جو اس زمین پر شاگردوں کے ساتھ کام کرتا رہا اور مکاشفہ کی کتاب میں وہ انہیں آب حیات کے چشموں سے پلائے گا. یہ ہدایت واضح ہو چکی, اس کی پہچان آج آپ کے سامنے. جب یسوع مسیح کسی بھی زندگی میں آتا ہے تو اس نے فرمایا میری بھیڑیں کبھی ہلاک نہ ہوں گی اور میں انہیں آب حیات کے چشموں سے پلاؤں گا. یسوع کی قبر آج بھی خالی, زمین پر بھی وہ آپ کے ساتھ, چونکہ اسلام اور مسیحیت میں یسوع زندہ ہے, وہ زندہ اس زمین پر بھی ہدایت دیتے رہیں گے اور پھر برا آب حیات کے چشموں میں سے ہمیں پلائے گا. ہدایت مکمل ہو چکی, اب فیصلہ ہمارا ہے. ہم اس ہدایت کو اپنی زندگی میں آنے کی دعوت دیتے ہیں تاکہ اس زمینی زندگی میں بھی خدائی ہدایت اور آنے والی زندگی میں آب حیات میں اس کے ساتھ پی کر ہمیشہ کے لیے رہے. اس ہستی کا نام خداوند یسوع مسیح ہے. اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت چاہتے ہیں. بہت شکریہ, اپنا بہت خیال رکھیے. خداوند بہت برکت دے. آپ کا میزبان دانیال.